जनाब क्वेश्चन नंबर 4 सेकंड ईयर रीजनिंग क्वेश्चन आंसर 2021. How growth is different from development, however in both processes mitosis occurs. दोनों प्रोसेस में क्या फ़र्क है डेवलपमेंट में और ग्रोथ में, जबकि दोनों में माइटोसिस जो है वो काफ़ी अहम किरदार अदा करते हैं. तो आइए ज़रा सा देख लेते हैं. पहले हम रीज़न देते हैं, बाद में एक्सप्लेनेशन देते हैं. तो रीज़न क्या है कि ग्रोथ इज़ ओनली बिकमिंग लार्जर और बिगर, रिवर्सिबल फिजिकल चेंज. एक फिजिकल चेंज है, एक इरिवर्सिबल जो लौटाया नहीं जा सकता, रिवर्स नहीं हो सकता, वापस नहीं हो सकता. और इस दौरान में हम सिर्फ क्या देख रहे हैं कि सिर्फ साइज़ लार्जर या कद जो चीज़ है वो बड़ी हो रही है, नुमाया हो रही है. इसके अलावा इसमें कोई मज़ीद वो नहीं है. जबकि डेवलपमेंट इज़ अ कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशनल मॉर्फोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल चेंज इम्प्रूवमेंट है. यानी कि डेवलपमेंट आहिस्ता आहिस्ता इम्प्रूव हो रही है, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशनल है, यानी कि अज़ा की का कॉम्प्लेक्स ग्रोथ है. ठीक है, उनकी मॉर्फोलॉजी, उनकी ज़ाहरी शक्ल सूरत में भी और उनके फंक्शन में या उनकी फिजियोलॉजी में भी इम्प्रूवमेंट जैसे जैसे आती जाएगी, दैट इज़ कॉल्ड डेवलपमेंट. ठीक है, अब हम जो है इसकी एक्सप्लेनेशन दे लेते हैं. तो आप कॉलम बना लें, एक ग्रोथ और एक डेवलपमेंट का. यूँ भी लिख सकते हैं आप, सिर्फ पहले ग्रोथ लिख लें फिर डेवलपमेंट लिख लें, वो भी कर सकते हैं. लेकिन इस तरह मैंने पॉइंट्स में बना दिया है कि ग्रोथ इज डिटर्मिनेट और इनडिटर्मिनेट फिजिकल विजिबल चेंज, नज़र आने वाली या नज़र ना महसूस होने वाली या ना महसूस होने वाली फिजिकल नज़र चेंज है सेल डिवीज़न की और सेल एनलार्जमेंट की, जिसमें सेल डिवाइड भी हो रहा है और सेल बड़ा भी हो रहा है. डिटर्मिनेट है, ख़ास तरतीब में है, बग़ैर किसी तरतीब के है, लेकिन यही काम हो रहा है ग्रोथ में. लाइक इंक्रीज इन साइज, हाइट, वेट, लेंथ ETC, जिसमें साइज़, लेंथ, लंबाई, ऊंचाई, चौड़ाई, वज़न सब कुछ बढ़ रहा है. ठीक है, जबकि ग्रोथ में क्या हो रहा है कि कॉम्प्लेक्स मॉर्फोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल चेंज. ठीक है, एक मुरक्कब मॉर्फोलॉजी यानी शक्ल सूरत और फिजियोलॉजी यानी उसकी फंक्शन का चेंज है, में तब्दीली है. डेवलपमेंट जो है जिसके साथ इसमें मॉरल, इमोशनल और सोशल चेंज भी आ रहा है, जिसमें हमें उनका जो है वो ज़हनी, जज्बाती और माशरती तब्दीलियाँ भी आ रही हैं. ठीक है, और करेक्टर में भी तब्दीली आती है. नंबर 2, इट इज़ क्वांटिटेटिव. क्वांटिटी नज़र आ रही है इसमें, ये इतना मटर का दाना था वो इतना बड़ा हो गया, 1 किलो वज़न था 2 किलो का बच्चा हो गया. पौधे का बेर का साइज़ इतना था वो बड़ा हो गया. तो ये क्वांटिटी बढ़ रही है. ठीक है, 2 बेर थे तो 1 बेर हो गया, 1 बेर था तो 2 बेर हो गए, एक आम निकला तो ग्रोथ अच्छी है जी, पौधे की ग्रोथ अच्छी है. एक के बजाय 4 फल लग रहे हैं. तो क्वांटिटी चेंज है इसमें, लिमिटेड टू पर्टिकुलर एज, टाइम और टिल मेचोरिटी. ठीक है, एक ख़ास उम्र, एक ख़ास मेचोरिटी, एक ख़ास वक्त तक जो है ये जारी रहता है. इसके बाद ये रुक जाता है. चाहे दरख्त हो वो एक ख़ास साइज़ के बाद रुक जाएगा, चाहे इंसान हो वो भी एक ख़ास साइज़, चाहे जानवर हो. ठीक है, जब और वो जो एज जहाँ पर वो रुक जाता है, अगर वो नॉर्मल कंडीशन में है तो वो उसकी मेच्योरिटी की हद होती है, उसकी बलूगत की हद होती है. ठीक है, डेवलपमेंट जो है वो क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों में है. उसकी क्वांटिटी भी अच्छी होनी चाहिए, उसकी क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए. तो बोथ क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव डेवलपमेंट है, कंटिन्यू है, जारी रहती है, मुसलसल है. और जैसे ही कंसेप्शन होती है, यानी जैसे ही जानदार जो है वो पैदा होना शुरू होता है, डेवलप होना शुरू होता है, उस वक्त से लेकर डेथ तक, मौत तक ये डेवलपमेंट चल रही होती है. यानी वूम टू टॉम, रहम से कब्र तक जो है ये प्रोसेस चल रहा है. और इसमें आप जो हैं वो देख सकते हैं कि तब्दीली भी आ रही है जिस्मानी, ज़ाहरी के साथ साथ अखलाकी, जज्बाती, किरदारी, ये सारी तब्दीलियाँ भी आ रही हैं. अच्छा जनाब, नंबर 3 पॉइंट हमारा है कि चेंजेस प्रोड्यूस्ड बाय ग्रोथ कैन बी ऑब्जर्व्ड एंड मेजर्ड डायरेक्टली. ज़ाहरी तौर पर होने वाली ग्रोथ जो है उसको आप देख भी सकते हैं, उसका मुशाहदा भी कर सकते हैं. ठीक है, डायरेक्ट देख सकते हैं. वही मैंने आपको मिसाल दी थी कि जूते का साइज़ जो है वो पहले छोटा था वो बड़ा हो गया, मेजर हो रहा है. चूड़ी का साइज़ छोटा था बड़ा हो गया,
پودا جو ہے وہ اتنا چھوٹا سا گھٹنے تک تھا، وہ اب بڑا ہو کر دروازے تک ہو گیا. تو یہ ہم ڈائریکٹ ان کو میجر کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، ان کا مشاہدہ کر سکتے ہیں. لیکن ڈیولپمنٹل چینجز ریزلٹ ان امپروو بیہیویئر اینڈ فنکشن کین ناٹ بی میجر ڈائریکٹلی. جو ڈیولپمنٹ میں تبدیلی ہو رہی ہے اس میں اخلاقی کرداری اور رویہ اور یہ سب ہے، اور ان کا کام کرنے کی صلاحیت ہے، اسکلس ہیں، یہ آپ میجر نہیں کر سکتے، ڈائریکٹ میجر نہیں کر سکتے، صرف آپ ان کو محسوس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگلا ہمارا جناب پوائنٹ ہے کہ گروتھ فوکس آن اونلی ون ایسپیکٹ انکریز ان سائز اینڈ ویٹ. ایک ہی طرف اس کا رجحان رہتا ہے، ایک ہی طرف اس کا جھکاؤ ہے کہ وہ سائز اور ویٹ میں بڑا کر دے گروتھ کا. لیکن ڈیولپمنٹ میں جو ہے اس کے کئی پہلو ہیں جن پر وہ نظر رکھتے ہیں، جس میں انٹرپرسنل اسکلس ہیں، ذاتی صلاحیتیں ہیں، اور ذہنی صلاحیتیں ہیں، جسمانی، ذہنی، اخلاقی، ساری صلاحیتیں اسکلس جو ہیں اس میں شامل ہیں. نمبر 5 جو ہمارا ہے وہ ایکسٹرنل پروسیس ہے. گروتھ جو ہے وہ ایکسٹرنل پروسیس ہے، باہر سے نظر آ رہا ہے. اسٹرکچرل ہے، اسٹرکچر میں فرق ہو رہا ہے ایٹ سیلولر لیول. سیلولر لیول تک ہوتا ہے، سیلس کی ڈویژن میٹر سے جو ہے نا سیل ڈویژنس تک ہی جا رہا ہے. اس میں بیہیویئر اور وہ سب چیزیں شامل نہیں ہیں، بیرونی پروسیس ہے. جبکہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ انٹرنل پروسیس ہے، آرگنائزیشنل لیول، فنکشنل لیول. ٹھیک ہے. کام کی نوعیت کے حساب سے، فنکشن کے حساب سے اور آرگنائزیشن کے حساب سے جو یہ اندرونی عمل ہے. اگلا جناب کر لیتے ہیں کہ گروتھ از انفلوئنسڈ بائی ڈیولپمنٹ ڈپینڈنٹ. یعنی گروتھ ڈپینڈنٹ ہے، منحصر کرتی ہے، انحصار کرتی ہے کس پر؟ ڈیولپمنٹ پر. ڈیولپمنٹ رک گئی تو گروتھ بھی رک گئی. ٹھیک ہے. یا ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، گروتھ ہوتی چلی گئی. یہ سب جو ہے نا ڈپینڈنسی ہے، یہ اس پہ منحصر کرتا ہے. گروتھ جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ چیز ہے، اور کس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے؟ ڈیولپمنٹ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے، منحصر ہے، اس پہ انحصار کرتی ہے. ڈیولپمنٹ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے، گروتھ سے الگ ہے، اس کے زیر اثر نہیں ہے. گروتھ کے زیر اثر نمو جو ہے وہ نشو نما وہ گروتھ سے الگ ہے، اس کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتی. ڈز ناٹ ڈیپینڈ اپان گروتھ، گروتھ پر ڈیپینڈ نہیں کرتی اور انحصار نہیں کرتی، اور غیر ڈیپینڈنٹ ہے. ایگزامپلس میں ہم دیکھ لیتے ہیں. انکریز ان سائز، ویٹ، ہائٹ، فزیکل ہے، یہ ساری چیزیں نظر آنے والی. آل ویزیبل چینجز فرام چائلڈہڈ ٹو ایڈلٹہڈ. بچپنے سے لے کے بڑے ہونے تک، بلوغت تک جو ہے نا، یہ فزیکل چینج جتنے بھی آ رہے ہیں وہ سب گروتھ ہے، جس میں ہائٹ، ویٹ اور ان سب کا بڑھنا ہے. جب جوانی آ جاتی ہے، ایک خاص عمر آ جاتی ہے، اس کے بعد گروتھ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. جبکہ ایگزامپلس میں ڈیولپمنٹ کی اسکول میں آئی کیو لیول سے ذہنی صلاحیت ہے، بیہیویئر ہیں، کریکٹر چینج ہے، کردار کی صلاحیت ہے، رویے ہیں. اور یہ سب جو ہے وہ کیوں ہو رہا ہے؟ ڈیو ٹو ڈیولپمنٹ آف آرگنس اینڈ آرگن سسٹمس. اعضاء اور اعضاء کے نظام کی وجہ سے، اعضائی نظام کی وجہ سے یہ جو ہیں ڈیولپ ہوتے ہیں یہ ساری چیزیں. ٹھیک ہے. امید ہے سوال سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگلے اچھا، میں نے جو ہے وہ اپلوڈ کیا تھا سیل فلوئڈ موزیک تھیوری اور سیل میمبرین چیپٹر 3 میں سے. اگر آپ کو کوئی ٹاپک پڑھنا ہے، اس کا لیکچر چاہیے، اس کے ڈسکرپشن چاہیے، ٹیوٹوریل چاہیے، تو آپ کمنٹس باکس میں لکھ کے بھیجیے، تاکہ وہ سیل آرگنلز ہیں یا مزید اسٹرکچرز ہیں، تاکہ وہ میں آپ کے لیے اپلوڈ کر سکوں. نوٹیفیکیشن جاری رکھیے تاکہ آپ کو فوراً کوئی بھی اپلوڈنگ ہو وہ آپ کے ہاتھ ہو، آپ کے کمپیوٹر پر، آپ کے لیپ ٹاپ پر. تھینک یو سو مچ. اے سینٹر کے ساتھ جڑے رہیے. سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا بچوں.